सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 के खिलाफ दायर 9 दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सवाल किया कि इस एक्ट से अदालत उज़्मा के इख्तियारात कैसे कम हुए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा की जानिब से तश्कील करदा फुल कोर्ट बेंच सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 के खिलाफ दायर 9 दरख्वास्तों पर समाअत की, जिसे बराह रास्त नशर किया गया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 15 रुकनी फुल कोर्ट बेंच में जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस अमीन उद्दीन खान, जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस जमाल खान बंदुखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस आयशा ए मलिक, जस्टिस अतहर मनुल्ला, जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी, जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस मुसर्रत हिलाली शामिल हैं। समाअत के आगाज पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि कानून से चीफ जस्टिस पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर तरीन जजेस मुतासर हुए। उनका कहना था कि एक तरफ चीफ जस्टिस के इख्तियारात महदूद नहीं तो कम जरूर किए जा रहे हैं, दूसरी तरफ वही इख्तियारात सीनियर जजों में तकसीम किए जा रहे हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि ये कानून मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस पर भी लागू होगा। उन्होंने रिमार्क्स दिए कि मैंने महसूस किया कि इन्हें समाअत करने वाले बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, लेकिन चूंकि इसने तमाम जजों को मुतासिर किया है, इसलिए ये मुनासिब समझा गया कि फुल कोर्ट केस की समाअत करेगा। सुप्रीम कोर्ट में पेश वकला से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस ने इन पर जोर दिया कि वो ऐसे नुकात पर बात करें जो केस से मुताल्लिक हो। उन्होंने कहा कि हम आज केस को निपटाने की कोशिश करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अगर वकला इजाफी दलाइल देना चाहें तो अदालत में तफसीली तहरीरी जवाब जमा करा सकते हैं। अपने दलाइल का आगाज करते हुए वकील अकरम चौधरी ने एक्ट का इब्तिदाई पैराग्राफ पढ़कर सुनाया। उन्होंने इस्तदलाल किया कि पैराग्राफ इशारा करता है कि कानून मखसूस या किसी खास मकसद के लिए नाफिज किया जा रहा है। ताहम चीफ जस्टिस ने मदाखलत करते हुए इस्तफसार किया कि क्या कानून में ये बात मौजूद है या ये बात वकील कह रहे हैं। ऐसे अल्फाज को कानून में ना डालें जो इसमें मौजूद नहीं है। अगर ये आपका तासुर है तो ये बात वाज़े करें। वकील ने फिर एक्ट का सेक्शन 3 पढ़ा, जिसमें कहा गया है कि जजों की एक कमेटी अवामी अहमियत के केसेस की समाअत बेंच तश्कील देगी। उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया कि ये शिक कानूनी दायरा कार में तजावुज़ है। उन्होंने कहा कि आइन के आर्टिकल 183 में इजाफा पार्लियामेंट में सिर्फ 2/3 अक्सरियत के साथ किया जा सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि एक्ट के सेक्शन 8 ने अदलिया की आजादी के तस्वुर को खत्म कर दिया है। अकरम चौधरी ने कहा कि तरमीम से ऐसे दायरे में दाखिल होने की कोशिश की गई है जो पार्लियामेंट के दायरे कार में नहीं है। क्या अदलिया की आजादी ही वो वाहिद तस्वुर है जिसका हर हाल में दिफा किया जाना चाहिए। उनका मजीद कहना था कि ये कानून अधूरी पार्लियामेंट ने पास किया जिसके पास आईनी तरामीम का इख्तियार नहीं था। एक मौके पर वकील ने इस्तदलाल किया कि एक्ट का निफास बजाते खुद आइन की मुकम्मल तरदीद करता है। उन्होंने कहा कि जब कोई कानून बेबुनियाद तौर पर गैर आईनी है तो ये सुप्रीम कोर्ट के दायरे इख्तियार में होगा कि वो इस पर गौर करे और इसे गैर आईनी करार दे। एक मौके पर चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि जब आप अदलिया की आजादी की बात करते हैं तो क्या ये कोई अलग चीज है या ये अवाम और उनके हुकूक के लिए है। क्या अदलिया की आजादी ही वो वाहिद तस्वुर है जिसका हर हाल में दिफा किया जाना चाहिए। समाअत के दौरान जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि सवाल कानून साजी की अहलियत का है। शायद सवाल ये नहीं कि ये कानून कितना अच्छा या बुरा है, सवाल कानून साजी की अहलियत है। अगर सवाल अहलियत का है तो मामला एक सिम्त में आगे बढ़ता है, लेकिन अगर जवाब ये है कि कानून साजी की अहलियत नहीं है तो फिर ये मामला खत्म हो जाता है। एक और मौके पर चीफ जस्टिस ने वकील की जानिब से तवील वक्त लेने पर कहा कि ये केस आज के बाद नहीं चलेगा। समाअत के दौरान इकराम चौधरी ने कहा कि आर्टिकल 239 हुकूमत को 2/3 अक्सरियत के बगैर आईनी तरमीम करने से रोकता है। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि पार्लियामेंट इस एक्ट को बनाने की अहल नहीं है
کیونکہ اس کے لیے لازمی طور پر آئینی ترامیم کی ضرورت ہے، جس کے لیے بالکل مختلف طریقہ کار کی ضرورت ہے، اور چونکہ اس طریقہ کار کو اختیار نہیں کیا گیا، اس لیے یہ دلیل دی جا سکتی ہے کہ پارلیمنٹ ایسے قانون کو بنانے کی عہد نہیں تھی جس کا اثر آئین میں ترمیم کا ہو، جس پر چودھری اکرام نے کہا کہ ہاں یہی میرا موقف ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ ان کی رائے میں قانون نے صرف انصاف تک رسائی محفوظ اور یقینی بنائی۔ کیا پارلیمنٹ انصاف تک رسائی کے حوالے سے قانون سازی کرنے کی اہل نہیں ہے؟ اپیل کی فراہمی انصاف تک رسائی ہے۔ چیف جسٹس کے اختیارات کو ریگولیٹ کرنا بھی انصاف تک رسائی کا ایک عنصر ہے۔ وکیل اکرم چودھری نے کہا کہ اس قانون سازی نے عدلیہ کی آزادی کو متاثر کیا اور عدالت کے اندرونی امور کو بھی مکمل طور پر ریگولیٹ کیا ہے۔ پارلیمنٹ نے اپنے مینڈیٹ سے مابرا کام کیا ہے۔ اس کے بعد وکیل حسن عرفان نے اپنے دلائل شروع کرتے ہوئے موقف اپنایا کہ سوال قانون سازی کی اہلیت کا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ ریاست کے 3 ستونوں میں سے ایک ہے۔ انہوں نے کہا کہ بل کو صدر مملکت کی منظوری کے لیے بھیجا گیا تھا، جس پر انہوں نے اعتراض اٹھایا۔ وکیل نے کہا کہ اس سے بل کی منظوری پر پارلیمنٹ کے اندر تنازع کا اشارہ ملتا ہے۔ انہوں نے استدلال کیا کہ قانون سپریم کورٹ کے کام کی جگہ لے رہا ہے اور اسے کمیٹی کو منتقل کر رہا ہے، جسے عدالتی فعل نہیں سمجھا جا سکتا اور یہ ایک انتظامی فعل ہوگا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا آپ یہ موقف اپنا رہے ہیں کہ انفرادی طور پر چیف جسٹس اس طاقت کو استعمال نہیں کر سکتے اور یہ اختیار خصوصی طور پر سپریم کورٹ کو حاصل ہے، جس کا مطلب ہے کہ چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے تمام ججز۔ حسن عرفان نے کہا کہ اختیارات عدالت عظمیٰ کو دیے گئے، جس نے سپریم کورٹ رولز بنائے اور پھر سپریم کورٹ نے اپنا مکمل اختیار چیف جسٹس کو دے دیا۔ اس موقع پر جسٹس اعجاز الحسن نے نوٹ کیا کہ آرٹیکل 191 نے سپریم کورٹ کو ایسے قوانین بنانے کا اختیار دیا جو انتظامی نوعیت کے ہوں۔ بینچوں کی تشکیل اور مقدمات کا تعین انتظامی اختیار ہے۔ انہوں نے نوٹ کیا تو قانون کیا کرتا ہے؟ یہ چیف جسٹس سے اختیار لیتا ہے اور اسے مزید 2 ججوں میں تقسیم کرتا ہے۔ انتظامی اختیارات استعمال کرتے ہوئے عدالت اپنے اختیارات تفویض کر سکتی ہے۔ اگر چیف جسٹس کے خصوصی حقوق ہیں تو کیا انصاف تک رسائی متاثر نہیں ہوتی؟ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ اس طاقت کا استعمال آرٹیکل 191 کے تحت کیا گیا ہے، جو آئینی مینڈیٹ ہے، لہٰذا جہاں آئینی مینڈیٹ سپریم کورٹ کو رولز بنانے کا اختیار دیتا ہے، وہاں ان قوانین کے ساتھ ایک خاص تقدس وابستہ ہوتا ہے۔ آرٹیکل 191 کہتا ہے کہ آئین اور قانون کے تابع سپریم کورٹ عدالتی امور اور طریقہ کار کو ریگولیٹ کرنے کے لیے رولز بنا سکتی ہے۔ اس کے بعد عدالت نے سماعت میں وقفہ کر دیا۔ جب دوبارہ سماعت شروع ہوئی تو حسن عرفان نے اپنے دلائل جاری رکھے اور عدالت پر زور دیا کہ وہ آرٹیکل 184(3) کے حقیقی مقصد پر نظر ثانی کرے۔ انہوں نے موقف اپنایا کہ آرٹیکل میں یہ نہیں کہا گیا کہ اپیل دائر کرنے کے لیے آئینی حق کی خلاف ورزی کی جانی چاہیے۔ اس کے بعد انہوں نے آرٹیکل پڑھا۔ جب ان سے استفسار کیا گیا کہ درخواست گزار کس بنیادی حق کا نفاذ چاہتا ہے تو وکیل نے جواب دیا کہ یہ انصاف تک رسائی کا حق ہے۔ یہاں جسٹس محمد علی مظہر نے نشاندہی کی کہ وکیل بنیادی حقوق کے بجائے عوامی اہمیت کا حوالہ دے رہے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے پھر استفسار کیا کہ اگر چیف جسٹس کے خصوصی حقوق ہیں تو کیا انصاف تک رسائی متاثر نہیں ہوتی؟ وکیل نے موقف اپنایا کہ یہ چیف جسٹس کا اختیار ہے کہ وہ سماعت کے لیے بینچ مقرر کریں یا نہ کریں، لیکن وہ یہ فیصلہ نہیں کریں گے کہ اس درخواست پر سماعت ہونی چاہیے یا نہیں، جبکہ اس کا فیصلہ یہ کمیٹی کرنے والی ہے۔ یہاں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حسن عرفان سے نئے قانون کی ان کی تشریح کے بارے میں استفسار کیا۔ اس کے بعد جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس دیے کہ جب وکیل قانون کی بنیاد میں جا رہے ہیں تو انہیں پہلے جواب دینے کی ضرورت ہے کہ اس کی منظوری سے کون سے بنیادی حقوق متاثر ہو رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی ریمارکس دیے کہ فل کورٹ سماعت کے دوران درخواست گزاروں اور حکومت کی مختلف خیالات نے ثابت کیا کہ یہ درخواست قابل استقلال ہے، اس لیے اس پہلو پر دلائل کی ضرورت نہیں۔
जब हसन इरफान ने नोट किया कि आइन सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट दोनों के लिए एक ही है, उन्होंने कहा कि तमाम ओहदों की हल्फ में आइन का तहफ्फुज़, हिफाजत और दिफा के अल्फाज मुश्तरक हैं। इसके बाद वकील ने जजों का हल्फ बुलंद आवाज में पढ़कर सुनाया। जब हसन इरफान ने कहा कि आइन पर अमल करना पार्लियामेंट का भी फर्ज है, जिस पर चीफ जस्टिस ईसा ने जोर देकर इस्तफसार किया कि क्या इस पर कोई दो राय हो सकती हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि वकील ने एक मौजू का जिक्र किया, लेकिन फिर इस पर दलाइल दिए बगैर दूसरे पर चले गए। मैंने अभी तक अपना कलम इस्तेमाल नहीं किया, मैं आपके दलाइल समझूंगा तो कुछ लिखूंगा। जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी की जानिब से पूछे गया कि क्या पार्लियामेंट के पास कानून बनाने का इख्तियार है या नहीं, तो हसन इरफान ने नफी में जवाब दिया। इस सवाल पर कि वकील का ख्याल है कि किसी मामले पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला हतमी होना चाहिए और इस पर अपील की इजाजत नहीं होनी चाहिए, हसन इरफान ने जवाब दिया कि वो ऐसा नहीं समझते। चीफ जस्टिस ईसा ने रोशनी डाली कि वकला और सिविल सोसाइटी ने माजी में आर्टिकल 184(3) के ज्यादा इस्तेमाल पर एतराज किया था। वकील ने इस्तदलाल किया कि जब भी नया चीफ जस्टिस आएगा, फैसलों और बेंचों के हवाले से बेयकीनी होगी। इस पर चीफ जस्टिस ईसा ने इस्तफसार किया कि क्या आप चाहते हैं कि हम अगले मार्शल्ला का दरवाजा खोल दें। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ईसा ने रिमार्क्स दिए कि ये मालूम करने की जरूरत है कि कानून का ताल्लुक लोगों के फायदे से है या उनके नुकसान से है, न कि चीफ जस्टिस के फायदे से है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने नोट किया कि सुप्रीम कोर्ट को अपने माजी के फैसलों को दुरुस्त करने के लिए अपील के हक की जरूरत नहीं है। उन्होंने सवाल किया कि क्या कानून का सेक्शन 3 आर्टिकल 184(3) से बराह रास्त मुतसादिम है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने फिर वकील से पूछा कि क्या वो समझते हैं कि पार्लियामेंट आइन के आर्टिकल 191 के तहत सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के बारे में कानून साजी कर सकती है। इस पर हसन इरफान ने नफी में जवाब दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जब तक आप तस्लीम नहीं करते, इस्लाह नहीं हो सकती। उन्होंने नोट किया कि किसी एक बेंच के फैसले को तरजीह देना आइन की खिलाफ वर्जी के मुतरादिफ हो सकता है। उनका कहना था कि जब मार्शल्ला लगेगा तो सब हथियार फेंक देते हैं और फिर यहाँ इस कमरे में कितनी तस्वीर लगी हैं जो फिर वो हल भी भूल जाते हैं, फिर आप लोग भी भूल जाते हैं, सब कुछ ठीक हो जाता है। मगर जब पार्लियामेंट कुछ करे तो इसमें मेन मीख निकालते हैं। वहाँ भी जरा सर उठा लिया करे ना, आप वहाँ भी पिटीशन लेकर आया करें ना। इसके बाद कई जजेस ने वकील से कहा कि वो कानून में मौजूद सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ अल्फाज के मायने की वजाहत करने का कहा, जो सुप्रीम कोर्ट को रूल्स बनाने का इख्तियार देता है, और क्या इससे सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात महदूद होते हैं। समाअत के दौरान जस्टिस अतहर मनुल्लाह ने हसन इरफान से कहा कि दुनिया भर के किसी दायरे इख्तियार से कोई मिसाल दें जो किसी गैर मुंतखब अदालत के बनाए गए कवानीन को मिजाज फोरम की जानिब से की गई बुनियादी कानून साजी पर फौकियत देता हो। इस पर वकील ने जवाब दिया कि बनाए गए कवानीन आइन के तहत होने चाहिए। जस्टिस जमाल खान बंदूखेल ने वकील से पूछा कि क्या आइन पार्लियामेंट पर कोई ऐसा कानून बनाने पर पाबंदी आयद की है जो सुप्रीम कोर्ट रूल से मुतसादिम हो, जिस पर हसन इरफान ने जवाब दिया कि अगर पाबंदी नहीं है तो इजाजत भी नहीं है। इसके बाद चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि वकील अपने मौकफ के हक में दलाइल देने की बजाय सिर्फ हाँ या ना में जवाब दे रहे हैं। उन्होंने रिमार्क्स दिए कि ये एक्ट न सिर्फ सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स को रेगुलेट कर रहा है, जैसा कि इसके नाम से जाहिर है, बल्कि अपील का एक मुनासिब हक भी दे रहा है। जस्टिस एजाजुल हसन ने वकील से पूछा कि क्या नई अपील का हक देने का मतलब दायरा इख्तियार देना या इसको बढ़ाना है। इस पर हसन इरफान ने जवाब दिया कि ये दायरा इख्तियार दे रहा है। इसके बाद चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि वकील सवालात के मुनासिब जवाबात नहीं दे रहे। इन्हें याद दिलाया कि उन्होंने बहुत ज्यादा वक्त ले लिया है। कह रहे हैं इससे इख्तियारात खत्म होंगे। पहला इख्तियार पार्लियामेंट ने आइन के जरिए दिया है। उन्होंने पूछा कि इख्तियारात वसी होते हैं अगर ये इख्तियार दिया जाए। मिसाल के तौर पर सेनेट ऑफ पाकिस्तान है तो इस हवाले से हो सकता है जवाब मुस्बत हो। बिल्कुल आप दुरुस्त हैं, लेकिन ये इख्तियार इमारत से बाहर नहीं गया, ये इमारत के दायरे में ही रहा,
لہٰذا آپ کہہ رہے ہیں کہ 184 کے تحت حاصل اختیارات زیادہ افراد کے لیے تباہ کن ہوگا۔ تاہم وکیل نے اختلاف کیا اور کہا کہ آرٹیکل 184(3) میں کچھ نہیں ہے جو کہتا ہے کہ اس کے تحت تفویض کردہ اختیارات قانون کے ذریعے ریگولیٹ ہو سکتے ہیں۔ ریگولیٹ کرنے کے اختیارات میں اپیل کا اختیار بھی شامل کر لیا گیا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس دیے کہ جب آئین نے قانون بنانے کے لیے خاص اختیار دیا ہے تو پھر قانون بنایا جا سکتا ہے اور اس قانون میں اپیل بھی فراہم کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 191 کے تحت کوئی اختیار نہیں ہے۔ رولز بنانے کا اختیار سپریم کورٹ کو دیا گیا ہے۔ انٹری 55 میں بھی یہاں تک کہ الگ سے استعمال کیے گئے ہیں اور مجتمع نہیں ہوتے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر پارلیمنٹ غداری کے آرٹیکل 6 اور توہین کے لیے اپیل کا حق دیتی ہے تو پھر سوال بنتا تھا کہ آیا دی گئی اپیل غلط تھی۔ کورٹ کے فیصلے غلط بھی ہو سکتے ہیں لیکن قانون کی پالیسی حتمی طور پر جڑی ہوتی ہے۔ اگر آپ اپیلیں دیتے رہیں گے تو یہ لا حاصل مشق ہوگی جو پورے انصاف کے نظام کو کھوکھلا کر دے گی۔ چیف جسٹس نے اس موقع پر کہا کہ جسٹس اعجاز الحسن سے کسی حد تک اختلاف اور اتفاق بھی ہے۔ دنیا میں اپیل کے بغیر حتمیت کا تصور کہیں موجود نہیں ہے۔ وکیل عزیز کرامت بھنڈاری نے کہا کہ امریکی سپریم کورٹ کی اوریجنل حدود ہیں، تاہم چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ اس میں فرق ہے کہ امریکہ میں تمام ججز سماعت کرتے ہیں۔ امریکہ سے مسلسل موازنہ پر انہوں نے برہمی کا بھی اظہار کیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ بنیادی سوال یہی ہے کہ آیا پارلیمنٹ اپیل کا حق دے سکتی ہے یا نہیں۔ جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ اگر اپیل کا حق بنیادی ہے تو پھر 3 ججوں کی کمیٹی کیسے حق کو کنٹرول کر سکتی ہے۔ وکیل عزیز کرامت بھنڈاری کا کہنا تھا کہ اگر ہر مقدمے میں اپیل کا حق دیا گیا تو اس کا مطلب ہے 9 بینچز ہر وقت اپیل کی سماعت کے لیے دستیاب ہوں۔ لارجر بینچ 8 ججوں پر مشتمل ہوگا۔ گزشتہ سماعت پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 کے خلاف دائر 9 درخواستوں پر سماعت ملتوی کرتے ہوئے فریقین کو 25 ستمبر تک عدالتی سوالات کے جوابات کے ساتھ تحریری دلائل جمع کرانے کا حکم دیا تھا اور کہا تھا کہ بینچوں کی تشکیل کے لیے دونوں سینئر ججوں سے مشاورت کر رہا ہوں۔ ملکی تاریخ میں پہلی بار سپریم کورٹ کی کارروائی براہ راست نشر کی گئی تھی۔